बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करामी, इस वीडियो में हम बात करेंगे क़यामत की वो निशानियां जो अब तक पूरी हो चुकी हैं और कुछ ऐसी निशानियां जो 2023 में पूरी होने जा रही हैं और कुछ ऐसी निशानियां जिनका कुछ हिस्सा तो पूरा हो चुका है लेकिन कुछ हिस्सा मुस्तकबिल करीब में पूरा होने वाला है। नाज़रीन गिरामी, टेक्नोलॉजी के बादशाह इलोन मस्क ने एक ऐसा रोबोट तैयार कर लिया है जिसे आप अपनी बीवी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, ऐसा रोबोट जिसे आप अपनी बीवी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। उस रोबोट से ना सिर्फ आप अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा कर सकेंगे बल्कि अपने घर के भी हर काम करवा सकेंगे। वो रोबोट वही करेगा जो आप कहेंगे। ये रोबोट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस होगा। इलोन मस्क की ये रोबोटिक बीवी 2030 तक पूरी दुनिया में फराहम कर दी जाएगी और बताया जा रहा है कि एक अंदाजे के मुताबिक इसकी कीमत तकरीबन 9 लाख रुपए होगी। इलोन मस्क की ये तैयार करदा रोबोटिक बीवी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है या नहीं, और अगर यह क़यामत की निशानी है तो पूरी दुनिया में क्या तबाही मचाने वाली है, इसके बारे में हम वीडियो में आगे जाकर बात करेंगे। डेली स्टार के मुताबिक उलमा की तरफ से बताई गई उन पूरी हो जाने वाली निशानियों में कोरोना वायरस की वबा, टेक्नोलॉजी का अरूज और इलोन मस्क का स्पेस एक्स मिशन के तहत इंसान को कामयाबी से खिला में पहुंचाना व दीगर शामिल हैं। सऊदी अरब और ईरान के उलमा ने कोरोना वायरस के मुतालिक खबरदार करते हुए कहा है कि ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। सही बुखारी और सही मुस्लिम के हदीस का हवाला देते हुए उन उलमा का कहना है कि क़यामत की निशानियों में एक ये भी है कि क़यामत से कबल एक बहुत बड़ी वबा फैलेगी और पूरी दुनिया को अपनी लिपेट में ले लेगी। मुमकिना तौर पर कोरोना वायरस ही वही वबा हो सकती है। ईरान के आलिम अली रजा बीना हयान ने हतमी तौर पर कहा है कि बड़ी वबा इमाम महदी के ज़हूर से पहले आएगी। चुनाचे अगर कोरोना वायरस ही वही वबा होती तो इमाम महदी का ज़हूर करीब तर आ चुका है, जिसके कुछ अरसे बाद क़यामत बर्पा होगी। उलमाए कराम कुर्बे क़यामत की एक निशानी ये भी बयान करते हैं कि क़यामत से कबल ऐसा ज़माना आएगा कि वक्त बहुत तेज़ी से गुजरेगा। चुनांचे उलमा का कहना है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है। इंटरनेट और सोशल मीडिया आने के बाद ये दुनिया इस कदर बाहम मरबूत और मुंसलिक हो गई है कि किसी को वक्त का एहसास ही नहीं रहता। इस निशानी के मुतालिक हदीस पर अपनी राय देते हुए आलिम दीन शेख इब्ने बाज ने कह रखा है कि एक वक्त था कि खत डाक के जरिए भेजे जाते थे और दूसरे शख्स तक पहुंचने में हफ्ते और महीने लगते थे। इससे पहले मवासलात के जराए इससे भी सुस्त थे, लेकिन आज चंद सेकंड में पैगामात एक दूसरे को पहुंचाए जा रहे हैं। इस हदीस की रोशनी में देखा जाए तो ये निशानी भी पूरी हो चुकी है कि आज टेक्नोलॉजी के इस दौर में वक्त एक तरह से अपनी अहमियत ही खो चुका है। सही बुखारी के एक हदीस के मुताबिक कुर्बे क़यामत की एक निशानी ये भी है कि इक़्तिदार गलत लोगों के हाथ में दे दिया जाएगा। उलमा कराम इस निशानी के मुतालिक भी कहते हैं कि आज दुनिया भर के ममालिक के हुक्मरानों की तरफ देखें तो साफ पता चलता है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है और पाकिस्तान के सियासी हालात से भी आप ये अंदाज़ा बाखूबी लगा सकते हैं। सही बुखारी ही में एक और निशानी बताई गई है कि क़यामत से कबल लोग बुलंद तरीन अमारत बनाने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करेंगे। आज हम देखते हैं कि वही दौर शुरू हो चुका है। दुनिया भर में बुलंदों बाला अमारतें खड़ी हो चुकी हैं। जिस मुल्क में सबसे बुलंद तरीन अमारत मौजूद हो वहाँ के हुक्मरान और शहरी उसे फ़ख्र का सबब गर्दानते हैं। इन जैसी दीगर कई निशानियों के मुतालिक भी उलमा का कहना है कि वो पूरी हो चुकी हैं और अब इमाम महदी का ज़हूर और क़यामत करीब तर आ चुके हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, क़यामत की निशानियों में से है कि इल्म उठा लिया जाएगा और जहालत बढ़ जाएगी और शराबखोरी बढ़ जाएगी और मर्द कम हो जाएंगे और औरतें ज़्यादा हो जाएंगी, हत्ता कि 50 औरतों का एक मर्द मुंतजिम होगा। एक रिवायत में है इल्म घट जाएगा और जहालत ज़्यादा होगी। इस हदीस मुबारका में क़यामत की अलामात बताई गई हैं। इस हदीस से क़यामत की 3 अलामतों का पता चलता है। नंबर 1, इस हदीस में इल्म से मुराद इल्म दीन है। आज ये अलामात शुरू हो चुकी हैं। दुनियावी अलूम बहुत तरक्की पर हैं मगर उलूम तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह बहुत कम रह गए हैं। उलमा उठते जा रहे हैं, उनके जानशीन पैदा ही नहीं होते। बहुत से उलमा वाइज बनकर अपना इल्म खो बैठे हैं। ये सब कुछ इस पेशन गोई का ज़हूर है। दूसरी अलामत इस हदीस में बयान की गई है कि जिना और शराबखोरी आम होगी।
زنا کی زیادتی کے اسباب عورتوں کی بے پردگی، سکولوں کالجوں میں لڑکوں اور لڑکیوں کا مخلوط تعلیم اور سینما وغیرہ کی بے حیائی، ان وجوہ سے زنا بڑھ رہا ہے اور بھی زیادہ بڑھے گا۔ اور بعض ممالک میں بغیر شراب کوئی کھانا نہیں ہوتا، ہوٹل میں کھانا مانگیں تو شراب ساتھ آتی ہے۔ تیسری علامت اس حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ لڑکیاں زیادہ پیدا ہوں گی اور لڑکے کم، پھر لڑکے جنگوں میں مارے جائیں گے، اپنی بیوی بچے چھوڑ جائیں گے، ان وجوہ سے عورتوں کی بہتات ہوگی۔ اور ایلون مسک کی ایسی ٹیکنالوجی کی وجہ سے بھی عورتوں کی تعداد زیادہ ہو سکتی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت نہ آئے گی حتیٰ کہ مال زیادہ ہو جائے گا اور بہہ جائے گا، یہاں تک کہ ایک شخص اپنے مال کی زکوٰۃ نکالنا چاہے تو کوئی ایسا نہ پائے گا جو اس سے قبول کرے، حتیٰ کہ عرب کی زمین چراگاہ اور ہری ہو جائے گی۔ انہی کی ایک روایت میں ہے، فرمایا کہ مکانات احاب یا جہاب یہاں تک پہنچ جائیں گے۔ اس حدیث میں قیامت کی چوتھی علامت بتائی جا رہی ہے۔ یہ تو دیکھنے میں آ رہا ہے، جدہ سے مکہ معظمہ تک سبزہ باغات ہو گئے، عراق کے ریتلے میدان باغوں میں تبدیل ہو گئے۔ حدیث مبارکہ میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی حتیٰ کہ زمانہ جلدی گزرنے لگے گا، تو ایک سال ایک مہینے کے برابر ہوگا، ایک مہینہ ہفتہ کے برابر ہوگا، ایک ہفتہ ایک دن کی طرح، اور ایک دن ایک گھڑی کی طرح، اور ایک گھڑی آگ سلگانے کی طرح۔ اس حدیث سے قیامت کی پانچویں علامت کا پتہ چلا۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ آج کل وقت میں برکت نہیں رہی، بلکہ وقت جلد جلد گزر جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہ بھی قیامت کی علامتوں میں سے ہے۔ یہ قیامت کی وہ 5 علامات ہیں جو ظاہر ہو رہی ہیں اور کچھ ہو چکی ہیں۔ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے علامات کے بارے میں بتایا۔ ابھی کچھ ایسی بھی علامتیں ہیں جن کا ظہور باقی ہے۔ قیامت برحق ہے اور اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے۔ بے شک وہ اپنے مقررہ وقت پر آئے گی اور ضرور آئے گی۔ جو شخص قیامت کا انکار کرے یا اس میں شک کرے وہ کافر اور خارج از اسلام ہے۔ اللہ پاک نے اپنے بندوں کو ان کے اچھے برے اعمال کی سزا و جزا دینے کے لیے ایک خاص دن مقرر فرمایا ہے۔ عرف شرع میں اسی دن کا نام قیامت ہے۔ یہ بات معلوم ہے کہ قیامت اچانک تو آئے گی، لیکن قیامت کے آنے سے پہلے بہت سی علامات و آثار قیامت کا ظہور ہوگا۔ کئی علامات گزشتہ زمانوں میں گزر چکی ہیں، بہت سی علامتیں آئندہ زمانے میں ہوں گی، اور بہت سی علامات قیامت دور حاضر میں پائی جا رہی ہیں، جن میں سے 5 یہ ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ عنقریب میری امت پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ وہ 5 سے محبت رکھیں گے اور 5 کو بھول جائیں گے۔ دنیا سے محبت رکھیں گے اور آخرت کو بھول جائیں گے، مال سے محبت رکھیں گے اور حساب کو بھول جائیں گے، مخلوق سے محبت رکھیں گے اور خالق کو بھول جائیں گے، محلات سے محبت رکھیں گے اور قبرستان کو بھول جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ آدمی کو اس بات کی کوئی پرواہ نہ ہوگی کہ اس نے مال کہاں سے حاصل کیا، حرام ہے یا حلال ہے۔ رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ ان میں اپنے دین پر صبر کرنے والا انگارہ پکڑنے والے کی طرح ہوگا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت نہ ہوگی یہاں تک کہ زاہد روایتی اور تقوی بناوٹی طور پر رہ جائیں گے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ مساجد میں دنیا کی باتیں ہوں گی، بس تم ان کے ساتھ نہ بیٹھو کہ اللہ پاک کو ان سے کچھ کام نہیں۔ اے دور حاضر کے مسلمانوں، کیا آج ایسا نہیں ہے؟ آج دنیا سے محبت عام ہے، حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر مال کمانے کی دھن سوار ہے۔ الغرض دور حاضر قیامت کی نشانیوں سے لبریز ہے۔ ہر نیا دن نئی علامات قیامت اور نت نئے فتنے سے نمودار ہوتا ہے۔ یہ کتنی بڑی ستم ظریفی ہے کہ جس امت کے حقیقی خیر خواہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات ظاہری میں دور فتن کی ہولناکیوں کے بارے میں فکر مند رہا کرتے تھے، آج انہی کی امت کے افراد ان فطروں میں پڑھ کر اپنے ہی ہاتھوں دین و انجام آخرت کو بھلا کر باہمی محبت و شرافت اور احکام اسلام کا قتل عام کر رہے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں فکر آخرت نصیب فرمائے۔ قبر و قیامت سے آشنائی سے قبل ہمیں اچھے اعمال کرنے،
ہمیں اچھے اعمال کر کے جنت کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کرنا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی قیامت کی نشانی جس کے بارے میں آپ جانتے ہوں اور اس ویڈیو میں اس کا ذکر نہ کیا گیا ہو تو آپ کمنٹس میں ہمارے ساتھ اور دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔